नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले बात यहाँ तक पहुँची कि कामिल अली आगा साहब ने बड़ा ये क्लैरिफाई किया कि आखिरकार यानी इनफैक्ट कामिल अली आगा साहब के कमेंट से ऐसा लगता है कि आखिरकार तमाम तरफ़ैन के सियासतदानों ने थक हार के अपनी 2.5 साल की स्ट्रगल के बाद अब वो ये तस्लीम करने पे आ गए हैं कि ये सियासी निज़ाम फ़ौज की मदद के बगैर, जब तक इसका एक तकून या एक पाया जो है वो फ़ौज नहीं होगी, ये सियासी निज़ाम प्रोग्रेस नहीं कर सकता, ये सियासी निज़ाम चल नहीं सकता। इस जगह से हम डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। क्यों शामी सर? देखिए, आप हम इसको फिक्रे को जरा उल्टा दें सर कि फिक्र ही है, फौज के कम बगैर से कम हुकूमत नहीं उल्टा रहे आप। यानी इस नतीजे में पहुंच गए कि फौज के बगैर कोई इस निजाम को खत्म नहीं कर सकता, फौज के बगैर इस निज़ाम को कोई खत्म नहीं कर सकता। ये इस चीज़ की एडमिशन है, ठीक है ना? अब आप इसको अगर आप और देखिए बात क्या है। अभी जो बात हो रही थी, जितने तज्जिया निगार हैं हमारे दोस्त जो हुकूमत को जल्दी बदलना साइकिल सब सुन रहे हैं, उनसे भी पूछना चाहिए। और जितने हमारे लीगल एक्सपर्ट्स थे जो दूसरे थे, वो क्या कह रहे थे? वो कह रहे थे आर्टिकल 190 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके तहत सुप्रीम कोर्ट फौज को तलब करेगी और उसको कहेगी कि जनाब आर्डर इंप्लीमेंट करवाओ हमारा। तो गोया वो भी जो बात कर रहे थे, जो ड्रावे दे रहे थे, फौज के दे रहे थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट को यह हक हासिल है नहीं, 190 में फौज का जिक्र तक नहीं है, एग्जेक्टिव और जुडिशियल अथॉरिटी का जिक्र है। सजाद अली शाह साहब के जमाने में क्या था? नहीं, उन्होंने फौज को नहीं लिखा। उन्होंने फौज को खत लिखा। उन्होंने फौज को नहीं लिखा, उन्होंने फौज को लिखा, उन्होंने चीफ को लिखा था। जैसे उस वक्त के मिलिट्री चीफ जहांगीर करामत साहब ने वो लेटर जो है उस वक्त के मिनिस्टर ऑफ डिफेंस को भेज दिया। ठीक है जी। वजह क्या है? अगर फौज एग्जेक्टिव अथॉरिटी है तो फिर चीफ एग्जेक्टिव तो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, तो उसको खत लिखना चाहिए। और एक इंटरप्रिटेशन यह है कि फौज एग्जेक्टिव अथॉरिटी में आती ही नहीं है। फौज एक फौज है। अच्छा जरा एक सेकंड साइकिल साहब, ये देखें, शामी साहब ने इस इक्वेशन को बदल दिया है। शामी साहब ये कहते हैं कि ये ना कहें कि फौज जो है उसके बगैर निज़ाम नहीं चल सकता, ये कहें कि निज़ाम को कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता बगैर फौज के। नहीं जी, शामी साहब जो कह रहे हैं ना, वो एक मैं समझता हूँ उसमें थोड़ी सी डिफरेंस है। उसमें बात यह है कि ये जो बात है ना आर्टिकल 190, उसके अंदर तो बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट फौज को तलब कर सकती है, इसमें कोई शक नहीं। आप पढ़े उसको। और क्योंकि वो आर्टिकल 190 पर सुप्रीम कोर्ट का हक है कि कोई भी पावर वो कॉल कर सकती है टू इम्प्लीमेंट देयर अथॉरिटी। जी वो बिल्कुल आप गलत नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट के पास क्या है, जिस तरह पोप के पास कोई डिवीजन नहीं होते, तो मॉरल अथॉरिटी से तो वो काम नहीं कर सकता था। क्या मेरे सामने तो बात ये देखिए शामी साहब, देखिए शामी साहब मेरी बात सुन ले पहले। जी देखिए शामी साहब, बात यह है कि फौज के पास डेफिनेटली अपने लेवल पर उसने अभी कोई इनिशिएटिव नहीं ली है। वो वेट कर रही है कि जो भी मामला सेट होगा। लेकिन इस मामले के अंदर ऐसी चीज़ें होनी शुरू हो गई है। देखिए, अगर जिस तरह अगर हम रऊफ कास्टर साहब की अगरचे हम थ्योरी पर जाते हैं और ये सुप्रीम कोर्ट और फौज वगैरह जितनी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है स्विस केसेस पर, तो सुप्रीम कोर्ट की अपनी अथॉरिटी जो है वो बोलते हैं ना, वो उसकी इरोड हो जाएगी और उसके अंदर काफ़ी लोग शक करने पड़ेंगे कि जी कॉम्प्रोमाइज़ क्यों किया। सिमिलरली वो आर्मी के ऊपर जो उनकी अभी स्टेचर है, उस पर लोग शक करेंगे कि भाई उन लोगों ने कॉम्प्रोमाइज़ क्यों किया। और ये जो पूरी दुनिया को पता है कि केसेस हैं मौजूद करप्शन के, उसके वो क्यों नहीं अपने नायक तकमील पर आ रहे हैं। बात यह है कि एट द एंड ऑफ द डे फौज जो है वो एक पावर है स्टेट के पास, और वो पावर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के पास है कि एज अ पोजीशन ऑफ लास्ट रिसोर्ट। सुप्रीम कोर्ट तो इस तरीके से चाहेगी कि स्ट्रेट अवे फौज के पास चली जाए। वो पहले चाहेगी कि अपनी डिसीजन इम्प्लीमेंट करे। वो अब इट कैन गो टू द पुलिस आल्सो एंड से कि दिस इज द पुलिस एंड पुलिस विल हैव टू ओबे देयर ऑर्डर्स। साइकिल साहब रुकिए। देखिए, साइकिल साहब कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी अंडरमाइन हो जाएगी, तो फौज की जो मॉरल अथॉरिटी उसका क्या होगा अगर ये केसेस जो हैं ये ना रोके, ये रुक जाते हैं, या इनका कोई अजीब सा कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला निकल आता है, या प्रेसिडेंशियल इम्यूनिटी पार्लियामेंट के पास। मैं मोईद रऊफ क्लासा की जो थ्योरी है, मैं उसके साथ माजरत के साथ मुत्तफिक नहीं हूँ। ठीक है, दी है वो पार्शली। देखें, पार्शली इंफॉर्मेशन करेक्ट होती है। वो हम भी बात कर रहे हैं कि एक रोल है फौज का, तभी तो प्राइम मिनिस्टर ने और उन्होंने बैठ के उनको बुलवाया। पहले उनको नहीं बुलवाया हुआ था, उन्होंने फिर भी इंटरप्ट किया और वो इस्लाह की उनकी। एक पॉजिटिव रोल है। अब नेगेटिव हम बनाते हैं उसको। जब हम इतना जिच कर देते हैं और लोगों को, आम आदमी जब पुकारने लग जाता है
دیکھیں جب عام آدمی، یہ تو کسی کو نہیں پتا کہ وہاں پہ پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ اور جنرل کیا نہیں موجود کیا بات ہوئی ہے. اب دیکھیں اب ملاقات تو دیکھیں نا، ہو سکتا ہے جب تک وہاں ڈرون اٹیکس کے بارے میں بات ہوئی، ہو سکتا ہے ISPR جو ہے وہ اگر جب تک کوئی وہ اس کو ڈکلیئر نہیں کرتی یا اس پہ کوئی بیان نہیں دیتی، دیکھیں نا اس کے اسٹیٹمنٹ دی نہیں اس کے بارے میں، دیکھیں نا فرحت اللہ بابر نے دے دی ہے. ایک دیکھیں نا ایک ملاقات آپ نے دیکھا کہ چودھری نثار اور شہباز شریف کے ساتھ ہوئی، ان کی ایک شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہوئی، اور درپردہ بھی ملاقاتوں کا چرچا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے متعلق کیونکہ ISPR نے کچھ نہیں کہا، اس لیے جو انہوں نے آگے کہہ دیا، جو وضاحت انہوں نے دے دی وہ لوگوں نے سن لی. آج بھی جو وضاحت فرحت اللہ بابر نے دے دی وہ ہم سب نے سن لی، اس پہ ہم بات کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ حقائق جو ہیں، میں وہی بات کرتا ہوں کہ حقائق جو ہیں وہ یہ ہیں کہ جب میثاق جمہوریت ہوا اس میں انہوں نے میجر پوائنٹ یہ رکھا کہ فوج کو کسی قسم کا کوئی رابطہ، کسی قسم کی کوئی ممانعت قرار دے دیا. اور ٹھیک 2 ہفتے کے بعد جو ہے وہ دبئی میں ان کی ملاقات ہو رہی تھی ان 2 فریقوں کی، اور پھر NRO آیا، وہ بھی فوج کے ساتھ آیا. اس کا یہ تو 13 اکتوبر کو بہت سے فیصلے ہو جائیں گے نا. ایک تو مفروضہ یہ ہے نا کہ NRO کے ریویو کے کیس میں جو حکومت نے پٹیشن دی ہے، سپریم کورٹ میں سے ایک سپلٹ ڈیسیجن آئے گا جس کے نتیجے میں حکومت کا موقف تھوڑا بہتر اسٹرانگ ہو سکتا ہے. ایشو ہے کیا؟ ایشو کرپشن کیسز کے خاتمے کا نہیں ہے، ایشو کرپشن کیسز کے چلانے کا یا نہ چلانے کا نہیں ہے. ایشو صرف یہ ہے کہ 248 کی جو پروٹیکشن حاصل ہے کانسٹیٹیوشن کے تحت صدر پاکستان کو، اس کی حدود کیا ہے، یہ ایشو ہے نا الٹیمیٹلی. اگر آج دیکھیں 2.5 سال ہو گئے نا، تمام چیزیں گھوم پھر کے اس پہ آ کے کھڑی، کوئی مقدمہ آج تو قائم نہیں ہوا نیا، 12-14 سال پرانے مقدمے ہیں، اور 2 سال ہو گئے زرداری صاحب کو صدر بنے ہوئے بھی، 2 سال اور بیت جائیں گے. تو میکسیمم کیا ہوگا؟ لیکن شاہم صاحب اس میں صرف صدر صاحب کا تو ایک الگ ایشو ہے نا امیونٹی کا، جس میں اگر وہ چیٹ کر دیا کسی کو تو کس طرح ان کو امیونٹی مل جائے گی؟ نہیں، ایشو ہے امیونٹی کا اور کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن سیکل صاحب لیکن خالی امیونٹی کا ایشو نہیں ہے، جو 34 لوگ اور بھی NRO زدہ ہیں وہ بھی تو ہے نا سر اس کے راستے. وہ تو ریزائن کریں گے اور جائیں گے اور ان کے خلاف کیسز ہوں گے. یہ تو کہا جا رہا ہے نا سر، وہ تو آپ نے دیکھنا پرائم منسٹر صاحب نے آلریڈی کہہ دیا کہ آپ ریزائن کریں، جن نے بھی NRO وغیرہ وغیرہ. وہ کوشش یہ وہ تو پہلے بھی کہا تھا، کتنے لوگ ہیں وہ پہلے بھی کہا تھا. بات یہ ہے کہ میں آپ کو کتنے لوگ ہیں جو انڈر ٹرائل ہے، اسٹڈی کریں. کتنے لوگوں کے فیصلے ہو چکے دونوں ہے کہ all his action as president of the country. نہیں لیکن سیکل صاحب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ not what actions that he may take in civil or criminal cases which may have nothing to do with his action as president of the country. اصل بات یہ ہے کہ جو انڈر ٹرائل ہے. سر ایک سیکنڈ رکیں نا سر. سیکل صاحب دیکھیں مسئلہ یہ ہے، آپ کے موقف میں مسئلہ یہ ہے، آپ کہتے ہیں پرائم منسٹر نے یہ کہہ دیا، لیکن گزشتہ 1 سال میں ہم نے دیکھا کہ 1 سے زیادہ دفعہ ایسا موقع آیا کہ ایسا کہہ دیا گیا کہ NRO والے لوگ چلیں جی جانے دیں، یہ کریں، لیکن وہ جاتے نہیں ہیں. اور پرائم منسٹر نے جس طرح سے جتوئی صاحب کا استعفیٰ لے لیا، منسٹر ڈیفنس پروڈکشن کا، وہ جو ڈیسائزو ایکشن ہے پرائم منسٹر کا ایگزیکٹو کا، وہ تو یہ ہے کہ استعفیٰ لے لیں، وہ کہیں گے ٹھیک ہے صبح بلائیں اپنی کیبنٹ کو ریشفل کر دیں. ایسا تو نہیں کرتے وہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ کچھ ٹائم لوگوں کو دیا جاتا ہے کہ ملک سے باہر چلے جائیں. دیکھیں نا آپ دیکھیں کہ چاہے سلمان فاروق صاحب چلے گئے ہیں، رحمان ملک صاحب نے اپنی تیاری کر لی ہے، باقی لوگوں کو بھی ٹائم دیا جائے گا کہ آپ ملک سے باہر چلے جائیں. اس لیے آپ کی استعفیٰ نہیں لے رہے کہ وہ استعفیٰ امیڈیٹلی دے دیں گے تو وہ پھر ایگزیکٹ کنٹرول لسٹ میں چلے جائیں گے.